अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जा मोहम्मद आसिफ अली काश और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। कैसे हैं जी आप लोग? ठीक हैं? तबीयत से ठीक है आप सब लोगों की? और अल्लाह पाक आप सब लोगों को सलामत रखे, खुश रखे और हैप्पी रखे। अच्छा मैंने कहा सब लोग जो हैं वो हैरान होंगे, परेशान होंगे कि पहले हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर कोई स्टडीज़ की वीडियोस थी, फिर उसके बाद मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट कर दी और अब जो कंटेंट आ रहा है वो थोड़ा सा व्लॉगिंग से हट के है। तो मैंने कहा जो मेरे रेगुलर जो व्यूवर्स हैं, जो सब्सक्राइबर्स हैं, जो लोग मुझसे प्यार करते हैं, मेरा चैनल डेली वॉच करते हैं, तो मैंने कहा वो लोग तो थोड़ा सा परेशान होंगे कि ये पता नहीं सर हमारे साथ क्या कर रहे हैं, कि कभी क्या कौन सी चीज़ आ जाती है चैनल के ऊपर, कभी कौन सी चीज़ आ जाती है। तो इसलिए मैं मुझे ना टाइम असल में नहीं मिल रहा था, क्योंकि स्कूल की मसरूफियात थी, उधर से एकेडमीज़ की बच्चों के पेपर वगैरह हो रहे थे, जिसकी वजह से मैं प्रॉपर अपने चैनल को टाइम भी नहीं दे सका और मुझे इतना टाइम नहीं मिल रहा था कि मैं इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाऊं। तो आज फाइनली जो है मुझे टाइम मिला है। अब इंशाल्लाह रेगुलर आपको हमारे चैनल के ऊपर जो वीडियोस देखने को मिलेंगी। असल में थोड़ी सी मैं आपको हिस्ट्री बता दूं, अगर कोई बंदा ये पहली दफ़ा वीडियो देख रहा है, तो बेसिकली मैं टीचर हूँ। यानी कि मेरा जो प्रोफेशन है वो टीचर है, कि मैं स्कूल में भी पढ़ाता हूँ और 5-6 साल से जो मैं अपनी एकेडमी पढ़ा रहा हूँ रहीम यार ख़ान के अंदर। तो मैंने जो बेसिकली चैनल बनाया था वो इसलिए बनाया था कि मैं इसके ऊपर स्टडीज़ के अकॉर्डिंग जो है वो वीडियोस अपलोड करना चाहता था। लेकिन आप सब माशाल्लाह समझदार हैं, उसके लिए ना बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए होता है। यानी कि 24 घंटे सिर्फ स्टडी के रिलेटेड ही आपको काम हो, उससे हट के जो है और कोई आपको काम नहीं होना चाहिए। तो तब जो आपका वो चैनल है वो ग्रो करेगा और फिर आप उसको रेगुलर जो वीडियो दे सकते हैं। और दूसरा, उसके लिए आपके पास प्रॉपर टाइम होना चाहिए, प्रॉपर एक जगह होनी चाहिए। यानी कि अब ज़ाहिर स्टडी के रिलेटेड आपके पास पेन भी हो, रजिस्टर भी हो, अगर आप बोर्ड नहीं है तो कम से कम पेन और रजिस्टर आपके पास होना चाहिए। प्रॉपर एक लाइटिंग होनी चाहिए, प्रॉपर माइक होना चाहिए, सारा सिस्टम आपके पास होना चाहिए। तब जाके आप जो है वो एक अच्छी वीडियो बना के अपने व्यूवर्स को जो है वो दे सकते हैं। तो फिर इसलिए मैंने उसको स्किप कर दिया था और फिर मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट कर दी। अब व्लॉगिंग मेरी अच्छी जा रही थी, मैं सही तरीके से व्लॉगिंग को लेके जा रहा था, मुझे अच्छा रिस्पांस भी मिल रहा था, सब कुछ ठीक था। लेकिन रिसेंट अब ज़ाहिर है जो मेरे करीबी स्टूडेंट्स हैं, जो मेरे रिलेटिव्स हैं, जो मेरे दोस्त हैं, वो अच्छे तरीके से इस बात से वाकिफ़ हैं कि पिछले साल जो है मेरे वालिद साहब का एक्सीडेंट हुआ था और उनकी टांग टूट गई थी। अब हमारे दो घर हैं, एक घर हमारा रहीम यार ख़ान के अंदर है, एक घर हमारा गांव मतलब बस्ती में है, गांव के अंदर है। तो वहाँ पे लाइट का भी इशू होता है, वहाँ पे नेट का भी इशू होता है। एक तो मेरा चैनल अच्छा ग्रो कर रहा था, फिर उस दौरान ही मेरे वाले साहब की टांग टूट गई, जिसकी वजह से मैं प्रॉपर अपने चैनल को जो है वो टाइम नहीं दे सका और वो चैनल फिर मेरा उधर ही रह गया। फिर जैसे वाले साहब ठीक हुए, फिर मैंने सिटी दोबारा मूव किया, तो यहाँ पे फिर स्कूल, एकेडमी और इन चक्करों में वो फिर व्लॉगिंग का सिस्टम भी गया। तो अब फाइनली मेरे हिसाब से तो आप लोगों के लिए खुशखबरी है, एक गुड न्यूज़ है। खुशखबरी इस हवाले से है कि देखें, अगर स्टडी के रिलेटेड मैं वीडियोस अपलोड करता तो वो स्टूडेंट तक को तो ठीक है, लेकिन जो स्टूडेंट बच्चे नहीं हैं या जो बड़ी एज के बंदे हैं, यानी कि 30-40 प्लस हैं, उनके लिए वो वीडियोस जो हैं स्टडी के रिलेटेड वो किसी काम की नहीं थी। अच्छा, अब अगर व्लॉगिंग के ऊपर आ जाएं तो व्लॉगिंग एज अ एंटरटेनमेंट तो ठीक है, लेकिन वो फिर स्टूडेंट्स के लिए चीज़ ठीक नहीं थी। यानी कि जब मैं व्लॉगिंग करता था तो मैं अपने किसी भी मैं स्टूडेंट को ये नहीं कहता था कि मेरा चैनल है, आप उस चैनल को सब्सक्राइब करें या मेरा साथ दें। मैंने ऐसे कभी कुछ भी नहीं बोला, क्योंकि ज़ाहिर है वो मेरे स्टूडेंट हैं और मुझे पता है कि भाई जो व्लॉगिंग है एक स्टूडेंट के लिए मेरे हिसाब से वो एक नेगेटिव वे है कि उसको, क्योंकि एक एक बंदे का जो व्लॉग होता है बेसिकली वो अपनी डेली लाइफ जो बंदे होते हैं वो शेयर कर रहे होते हैं। अब एक स्टूडेंट किसी की डेली लाइफ को देख रहा है कि वो बंदा कहाँ जा रहा है, क्या खा रहा है, क्या पी रहा है, क्या कर रहा है, तो वो उसके किसी काम का नहीं है। तो इसलिए मैं अपने किसी स्टूडेंट को ये चीज़ जो है वो मैं नहीं कहता था कि भाई बेटा आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें या चैनल के ऊपर मेरा साथ दें, ऐसा मैं कुछ भी नहीं कहता था। लेकिन अब आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि अब मैं अपने चैनल पे अब जो मैं कंटेंट लेके आया हूँ वो कंटेंट जो है वो बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए, बूढ़ों के लिए, पढ़े लिखे लोगों के लिए, अनपढ़ लोगों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, हर एज के और हर सोच के बंदे के लिए, हर मिजाज के बंदे के लिए, ठीक है, हर बिहेवियर रखने वाला बंदा जो है हर एज का, उसके लिए
ہمارا چینل بہت بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا، بہت ہیلپ آؤٹ کرے گا، اور آپ کو مزہ بھی آئے گا اس چینل کا کنٹینٹ دیکھ کے۔ تو لو جی، پھر آپ لوگ تو سوچ رہے ہوں گے کہ ایسا کون سا کنٹینٹ ہے کہ بھئی جس کے اوپر ہم بچے بھی دیکھیں گے، بوڑھے بھی دیکھیں گے، اسٹوڈنٹ بھی دیکھیں گے، ان پڑھ بھی دیکھیں گے، پڑھے لکھے بھی دیکھیں گے، اور سب کو فائدہ ہوگا۔ تو جناب اعلیٰ اس کنٹینٹ کے اندر 3 میجر چیزیں جو ہیں وہ شامل ہیں۔ سب سے جو پہلی چیز ہے وہ ہے ہسٹری، یعنی کہ ظاہر ہے انسان جب آگے بڑھنا چاہتا ہے نا تو وہ اپنے تجربات سے سیکھتا ہے، اپنی ہسٹری سے سیکھتا ہے۔ دیکھیں ہماری ہسٹری کیا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اور مسلمانوں نے 1000 سال جو ہے بر صغیر کے اوپر حکومت کی ہے۔ اب انہوں نے کیسے حکومت کی، وہ کیسے اس مقام پہ پہنچے، پھر ایسا کیا ہوا کہ وہ اپنی بادشاہت کھو بیٹھے، ایسی کیا ریزن تھی، ایسی کیا وجہ تھی، تو وہ سارا کچھ ہمیں کیسے پتہ چل سکتا ہے؟ ہسٹری سے۔ تو سب سے جو پہلا مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ میں اپنے چینل کے اوپر ہسٹری کے ریلیٹڈ ویڈیوز اپلوڈ کروں گا، ٹھیک ہے۔ اس ہسٹری کے اندر بر صغیر شامل ہوگا، پاکستان کی ہسٹری شامل ہوگی، جتنی جنگیں ہوئیں وہ جنگیں شامل ہوں گی، اور اسلامک ہسٹری بھی ٹوٹلی شامل ہوگی، جتنے غزوات ہوئے، جو چیزیں ہوئیں، کیسے ہوئیں، کب مسلمان ہارے، کب مسلمان جیتے، اللہ پاک کی مدد کیسے آئی، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی اللہ پاک کی مدد ملے تو وہ ہم مدد کیسے حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ اس کے اندر ساری چیزیں آ جائیں گی۔ دوسری چیز جو اس کے اندر آ جائے گی، مین جو چیز ہے وہ ہمارے پاس ہے کرنٹ افیئر، یعنی کہ سب سے زیادہ جو میں زور دوں گا وہ کرنٹ افیئر کے دوں گا۔ اب کرنٹ افیئر یہ نہیں کہ جو موجودہ حالات چل رہے ہیں، موجودہ حالات بھی اس کے اندر شامل ہوں گے، اور میں آپ کو باخبر بھی رکھوں گا، ہر ایک خبر سے انشاءاللہ میں آپ کو باخبر رکھوں گا۔ یعنی کہ ہمارا صرف ایک واحد چینل دیکھنے سے دنیا میں جو مین چیزیں ہو رہی ہیں، پاکستان کے اندر جتنی بھی ہیڈ لائنز ہیں، جو بریکنگ نیوز ہیں، ٹھیک ہے، جو واقعات ہو رہے ہیں، جتنی بھی چیزیں ہوں گی معصوم کے ریلیٹڈ، ہمارے ملک کے ریلیٹڈ، مہنگائی کے ریلیٹڈ، اور حادثات کے ریلیٹڈ، جتنی بھی یہ ساری چیزیں کرنٹ افیئر کے اندر آئیں گی، وہ ساری لمحہ با لمحہ آپ لوگوں کو جو ہے میں باخبر رکھوں گا، لمحہ با لمحہ جو ہے وہ آپ لوگوں تک میں پہنچاؤں گا انشاءاللہ۔ 2 چیزیں ہو گئیں، اور تیسری چیز ہمارے پاس جو آتی ہے وہ ہے جی فیمس پرسنالٹیز، ٹھیک ہے، یعنی کہ مشہور شخصیات۔ جیسے میرا ہی شعر ہے کہ محنت کر جواں مردی سے، محنت میں حکمت خوب پیدا کر، محنت کر جواں مردی سے، محنت میں حکمت خوب پیدا کر، مر جائے تو پر تیری شخصیت نہ مرے، اپنا ایسا وجود پیدا کر۔ تو انشاءاللہ جو تیسری ہماری چیز ہے اس کے اندر جو ویڈیوز ہوں گی وہ فیمس پرسنالٹیز کے بارے میں ہوں گی، یعنی کہ جس کے اندر ہمارے پاس ملک کے سب سے بڑے سنگر آ جائیں گے، ملک کے سب سے بڑے جو ہمارے پاس سپیکر ہیں وہ آ جائیں گے، جتنے ہماری دنیا کے سب سے بڑے شاعر گزرے وہ آ جائیں گے، ٹھیک ہے، جتنے بھی سائنٹسٹ گزرے ہیں، سیاستدان ہیں، جتنے بھی فیمس پرسنالٹیز ہیں، وہ کسی بھی شعبے سے جو ہے وہ اگر ریلیٹ کرتی ہیں، لیکن وہ فیمس پرسنالٹیز ہیں، اچھی ہیں چاہے بری ہیں، لیکن فیمس پرسنالٹیز ہیں، یعنی کہ لوگ ان کا ایجیکٹو جو ہے وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن لوگ ان کو کسی بھی خوبی یا خامی کی وجہ سے پوری دنیا یا پورا ملک جو ہے وہ جانتا ہے۔ تو وہ انشاءاللہ ہم 1 بائی 1 ہر ہفتے میں، پورا ہفتہ جو ہے میں نالج کیلکولیٹ کیا کروں گا، کلیکٹ کروں گا اس کے بارے میں جو نالج ہے، انفارمیشن ہے، اور وہ انفارمیشن اور وہ نالج اس فیمس پرسنالٹیز کے ریلیٹڈ جو ہے وہ میں شیئر کر کے ایک پراپر ویڈیو بنا کے کہ وہ بندہ کیا تھا، وہ میل بھی ہو سکتا ہے فیمیل بھی، کہاں کا تھا، کس وجہ سے وہ فیمس ہوا، اس کی پوری لائف کیسے گزری، اور ہمیں اس کی زندگی سے کیا دیکھنے کو ملتا ہے، کیا سیکھنے کو ملتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ فیمس پرسنالٹیز کے اندر آئیں گی، یعنی کہ تقریباً میں 3 پلے لسٹیں بناؤں گا جو میجر ہوں گی، ایک کے اندر کرنٹ افیئر ہوں گے، ایک کے اندر فیمس پرسنالٹیز ہوں گی، اور یہ تینوں چیزیں الگ الگ پلے لسٹ کے اندر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا انشاءاللہ۔ تو آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، اور دیکھیں اگر کوئی یہ میری ویڈیو کوئی بڑا بندہ دیکھ رہا ہے تو میں اس سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اب اس چینل کے اوپر ایسی کوئی ویڈیو نہیں ہوگی کہ جو آپ کے بچے کے لیے فائدہ مند نہ ہو۔ اگر آپ کا بچہ 4تھی کلاس کا 5ویں کلاس میں بھی پڑھتا ہے نا، تو اس کے لیے ہمارا جو چینل ہے وہ بہت بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ تو کائنڈلی آپ اپنے بچوں کو بجائے اس کے کہ غلط چینل دکھائیں، اس سے اچھا ہے کہ ہمارا چینل ان کو جو ہے وہ ریفر کریں، وہ ہمارا چینل ڈیلی واچ کریں، ان کی نالج میں بھی اضافہ ہوگا اور ان کو بہت زیادہ فائدہ بھی ہوگا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔